ایک ایک आइडियल अफसानचा आपकी नजर में क्या है मोहम्मद अली सिद्दीकी साहब, और उस अफसानचे में क्या होना चाहिए और उस अफसानचे में क्या नहीं होना चाहिए? ऐसी कौन सी दोनों चीजें नहीं होना चाहिए या होना चाहिए जिसकी वजह से वो अफसानचा आइडियल बनता है? मैं जानता हूं कि ये एकदम अचानक में आप दोनों से मैं सवाल कर रहा हूं असल में, लेकिन मुझे पूरी उम्मीद है आप लोगों से कि इसका जवाब जो है हम हमारे जो नाजरीन है उनको मिल सकेगा। तो मैं बहुत पहले तो उसके लिए माजरत की मैं आपसे 10 मिनट और ले रहा हूं। तो मोहम्मद अली सिद्दीकी साहब से दरख्वास्त है कि इस ताल्लुक से जो है वो अपना नजरिया पेश करें। आपने बहुत मुश्किल सवाल पूछा है, लेकिन बहुत अच्छा सवाल और बहुत जरूरी सवाल है। इसी तरह तो बातें आगे बढ़ेगी और शक्ल सूरत सामने आएगी। मुझे वो सिद्दीकी साहब की आवाज़ साफ नहीं आ रही है, बहुत धीमी आ रही है, पता नहीं मुझे आ रही है धीमी आ रही है, हम कौसर साहब भी धीमी आवाज़ सुन रहे हैं। नहीं मुझे तो बहुत अच्छी आ रही है। चलिए ठीक है, अब आ रही है? हाँ हाँ ठीक है, अब आ रही है। हाँ सिद्दीकी साहब आप बोलिए, आपकी आवाज़ रिकॉर्डिंग अच्छी हो रही है, आप करिए। चलिए बोलिए। जहाँ तक अफसानचों का ताल्लुक है, मेरा ख्याल ये है कि अफसानचे भी अफसानों की ही एक शक्ल है, छोटी शक्ल है। इसलिए अफसानचों के अंदर अफसानवी बात भी होनी चाहिए, अफसानवी रंग भी होना चाहिए, और अफसानचों में किफ़ायत लफ्ज़ी बहुत ही ज़रूरी है। जी हेलो जी बोलिए ना। ये मैं कह रहा था जी कि और एक मुख्तसर अफसाना, लाइन चली गई यहाँ, है ना, बोलिए। अच्छा यहाँ लाइन चली गई। हाँ मैं कह रहा था ठीक है ना, मैं हाँ आप कहिए ना, आवाज आ रही है आपकी। अगर इस गुफ्तगू को तैयारी के साथ किया जाता तो ज्यादा बेहतर था, इसलिए कि ये बहुत ही अच्छा सवाल है और बहुत ही अच्छी गुफ्तगू हो सकती है। नहीं लेकिन असल में मैं चाह रहा था असल में ये तो हिस्सा हम जो जिसके लिए बैठे थे वो खत्म हो चुका है। बहरहाल अगर इसमें तो तफसीली गुफ्तगू, ये अगर ऐसा तो इस तरह अभी बात हो जाएगी, कोई बात नहीं। तो मेरा ख्याल ये है कि अफसानचों को उनकी तवालत से पूरी तरह ना नापा जाए। जी हम अक्सर ये करते हैं कि ये तवील हो गया, ये कुछ ज़्यादा लंबा हो गया तो ये अफसानचा नहीं रहा। मेरा ख्याल है कि अफसानचे को उसकी हैयत से अफसानचा माना जाए या ना माना जाए। यकसा तवालत का अफसानचा भी हो सकता है और मुख्तसर अफसाना भी हो सकता है। मुख्तसर अफसाने की सूरत शक्ल अलग होगी और अफसानचे की सूरत शक्ल अलग होगी। तो अफसानचे को उसकी सूरत शक्ल से पहचाना जाना चाहिए। और किफ़ायत लफ्ज़ी एक बहुत ही ज़रूरी चीज़ है। किफ़ायत लफ्ज़ी के साथ उसमें अल्फाज की क़ैद कोई बहुत ज़रूरी नहीं है। अब ये है कि चूँकि अफसानचा है, अफसाने की छोटी शक्ल है, इसलिए उसको मुख्तसर ही होना चाहिए, बहुत तवील नहीं होना चाहिए। तो अगर हम अफसानचा लिख रहे हैं तो हम कोई ऐसा मौजू चुनें जिसको हम मुख्तसर में समेट सकें। अगर कोई ऐसा मौजू है जिसके साथ इंसाफ करने के लिए मुझे बहुत ज़्यादा अल्फाज की ज़रूरत होगी, मुझे बहुत सारी बातें कहनी होगी, तो फिर उसके लिए अफसानचा नहीं लिखना चाहिए, उसके लिए फिर अफसाना ही लिखना चाहिए। तो मेरी नज़र में अफसानचे की जो सबसे अहम बात है वो उसकी हैयत है। अब हैयत क्या है, अफसानचे की हैयत क्या होनी चाहिए, ये एक अलग बहस है। मैं यहाँ सिर्फ ये कहूँगा कि अफसानचे को उसकी हैयत से पहचाना जाए और अफसानचे में ये किफ़ायत लफ्ज़ी बहुत ही असल चीज़ है। मुझे एक वाक़या याद आ रहा है, मेरा एक अफसानचा था, उसको मैंने अनवर मिर्ज़ा साहब के पास भेजा था। नहीं, वो उनको भेजा नहीं था, मैंने किसी ग्रुप में उसको पेश किया था। उन्होंने उस ग्रुप में उस अफसानचे पर जो तबसरा किया, वहाँ से मेरे दिमाग में इस्लाह का एक नया दरवाज़ा खुल गया। मैंने लिखा था
کسی نے کوئی بات کہی، تحفے انبار کی صورت میں پڑے ہیں، انہیں بھی دیکھ لینا چاہیے۔ بیوی نے کہا بالکل، میں نے اس کی تائید کرتے ہوئے ایک ڈبہ اٹھایا۔ انور مرزا صاحب نے اس کی تائید کرتے ہوئے کو کاٹ دیا۔ اس کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ بالکل جو لفظ ہے یہ تائیدی ہی لفظ ہے۔ اگر ہم بالکل بھی کہہ رہے ہیں اور یہ بھی کہہ رہے ہیں میں نے اس کی تائید کرتے ہوئے ایک ڈبہ اٹھایا، تو یہ کفایت لفظی نہیں ہوئی، بالکل میں سب کچھ آ گیا۔ تحفے انبار کی صورت میں پڑے ہیں، انہیں بھی دیکھ لینا چاہیے، میری بیوی نے کہا۔ اب یہاں پر کوئی کچھ غلط نہیں نظر آ رہا ہے کہ اس میں غلط کیا ہے۔ انور مرزا صاحب نے میری کاٹ دیا، میری کی ضرورت نہیں، بیوی نے کہا۔ اچھا، وہ میں اپنی بیوی کی بات کر رہا ہوں گا، یہ سمجھنے کی بات ہے افسانچے میں۔ لیکن یہ اگر میں افسانہ لکھ رہا ہوں تو میری بیوی پر کوئی اعتراض نہیں کرے گا، لیکن اگر افسانچہ لکھ رہا ہوں تو میری پر اعتراض ہو گیا۔ اگر میں افسانہ لکھ رہا ہوں بالکل میں نے تائید کرتے ہوئے ایک ڈبہ اٹھایا، افسانے میں اعتراض نہیں ہوگا، لیکن افسانچے میں اعتراض ہو گیا کہ بالکل تو تائیدی لفظ ہے، آپ نے جب بالکل کہہ دیا تو وہ تائید ہو گئی، اب آپ ڈبہ اٹھا لیجئے۔ اب یہ کہنا ضروری نہیں ہے کہ میں نے تائید کرتے ہوئے ڈبہ اٹھایا۔ تو اختصاری لفظی کا یہ مطلب ہے، اور جس وقت انور مرزا صاحب نے میرے افسانچے پر یہ اصلاح کی، وہاں سے میرے دماغ میں اصلاح کا ایک نیا دروازہ کھلا، اور وہاں سے میں نے اپنے تمام افسانچوں کو پھر سے ریویو کیا، اور وہ ریویو اب جا کر کے میں نے کہا میں اس کا استعمال زیادہ کیا، اس کا استعمال زیادہ کیا، میں نے ایک لفظ لکھا جس سے ایک بات ثابت ہو گئی، ظاہر ہو گئی، پھر میں اس کی وضاحت کر رہا ہوں۔ صرف یہ نہیں کہ میں کسی واقعے کی وضاحت کروں، اگر کسی ایک لفظ سے کوئی مفہوم واضح ہو جا رہا ہے تو اب ہمیں اس کو دوبارہ واضح کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو افسانچے میں کفایت لفظی بہت اہم ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کو سمجھنا بھی بہت اہم ہے۔ کفایت لفظی اصل میں ہے کیا، اس کو سمجھنا بھی بہت بڑی بات ہے۔ میں نے کفایت لفظی کی بات کر دی اور میں سمجھتا تھا کہ کفایت لفظی ہونی چاہیے، لیکن اصل مفہوم کفایت لفظی کا میں اس وقت سمجھا جب انور مرزا صاحب نے کہا کہ اس میں اور اس میں کی اتنی بہتات ہو گئی ہے کہ افسانچہ دب گیا ہے، مجروح ہو گیا ہے۔ میں نے سارا اٹھا کے دیکھا اس اور جب وہ اس اور اس میں ہٹا دیا گیا تو بالکل صاف ستھرا ایک افسانچہ سامنے آ گیا۔ تو وہاں سے مجھے ایک سبق ملا، اور میں نے اپنے سارے افسانچوں کو پھر سے ریویو کیا، اور اب اس میں یہ خامی نہیں ہے۔ تو میری نظر میں کفایت لفظی اور افسانچوں کی حیت اور طوالت پر بہت زیادہ زور نہیں کہ بھئی اگر 300 400 500 لفظ کا ہو گیا تو اب یہ افسانچہ نہیں رہا۔ وہ 500 لفظ کا ہو کے بھی افسانچہ ہو سکتا ہے اگر وہ افسانچے کی حیت میں ہے، اگر افسانچے کی صورت شکل میں ہے۔ تو یہ میرا خیال ہے افسانچوں کے بارے میں۔ فی الحال اب اس میں اور ترمیم ہو سکتی ہے، آپ اپنی بات کہیں گے تو ہم اس میں اور ترمیم کریں گے۔ جی مجھے دراصل آپ دونوں جب ملے تو موقع مل گیا مجھے اصل میں، اور آپ دونوں کے نظریات تو میں بخوبی جانتا ہوں افسانچوں کے تعلق سے۔ تو یہ پروگرام تو انشاءاللہ ہم افسانچوں کے جو فن پہ جو ہے وہ گفتگو ہم انشاءاللہ کریں گے، وہ آگے ہوگی۔ لیکن آج چونکہ میں چاہ رہا تھا کہ تھوڑا سا اس پہ روشنی ڈالی جائے۔ اب جیسے احمد کمال ہاشمی صاحب جو ہے ان کا ایک سمپل سا جو فارمولا ہے کہ بھائی جو پنچ لائن ہے وہ پنچ لائن جو ہے وہ پٹاخے کی شکل میں پھوٹنی چاہیے۔ اچھا، یہاں پر میں ایک بات اور کہہ دینا چاہتا ہوں ریحان صاحب، یہاں ایک بات جو پنچ لائن کا جو معاملہ ہے، یہاں میرا ماننا ہے کہ ہر افسانچے میں پنچ لائن کا ہونا بہت ضروری نہیں ہے۔ اگر پنچ لائن ہے تو بہت اچھی بات ہے، لیکن اگر پنچ لائن نہیں ہے تو کوئی فکر انگیز جملہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہاں سے قاری سوچنا شروع کرے۔ تو پنچ لائن کو بالکل ضروری مان لینا کہ اگر کسی افسانچے میں پنچ لائن نہیں ہے تو وہ یہ میں نہیں سمجھتا۔ اگر پنچ لائن ہے تو بہت اچھی بات ہے، لیکن اگر پنچ لائن نہیں بھی ہے
तो पंच लाइन का मुतबादिल भी अफसानचे में हो सकता है। जी ये जी मेरा ख्याल जी है। जी जी, मेरा भी नजरिया है कि अगर पंच लाइन नहीं है तो खूबसूरत सा मोड़ होना चाहिए, जी और ऐसा बिल्कुल, मोड़ कि जहाँ से जो है कहानी इंसान सोचना समझना शुरू शुरू। करे। जी जी जी। तो बहरहाल मैं अब यही सवाल लेकर मैं अहमद कमाल हाशमी साहब के पास चलना चाहता हूँ, और मैं उनसे ये जानना चाहता हूँ कि आपके नजरिए में एक आइडियल अफसानचा कौन सा होता है, और जी ऐसे कौन सी चीजें कि जिसके नहीं होने से अफसानचा आइडियल होता है, या जिसके होने से ये अफसानचा आइडियल बनता है। तो आपकी नजर में इस आइडियल अफसानचे की क्या तारीफ है, तो मैं आपसे मुख्तसर मैं ये जी। जानना चाहता हूँ। इंशाल्लाह इस पे तफसीली प्रोग्राम हम करेंगे इंशाल्लाह। तो अहमद कमाल हाशमी साहब से दरख्वास्त है कि इस पे रोशनी डालिए। बहुत बहुत शुक्रिया रेहान कौसर साहब ने, या एक अच्छा सवाल किया आपने। लेकिन मैं भी ये कहना चाहूँगा कि कुछ एक प्रोग्राम ऐसा करें आप कि 4, 5, 6 या 7 या 8 अफसानचा लिखने वालों को लेकर सिर्फ इस मौजू पर गुफ्तगू हो कि अफसानचे में जो क्या खूबियाँ होनी चाहिए इंशाल्लाह या क्या होना चाहिए। मुझे बड़ा अच्छा लगेगा, मैं समझता हूँ कि ये भी एक अच्छा कदम होगा। बहरहाल जहाँ तक आज मुझे इंशाल्लाह इंशाल्लाह। अपनी बात कहनी है, जहाँ से सिद्दीकी साहब ने बात ख़त्म की, मैं वहीं से शुरू करना चाहूँगा। ये मैं समझता हूँ कि मैंने या किसी ने भी आज तक ये नहीं कहा कि पंच लाइन के बगैर अफसानचा नहीं होता है। शेर हो, जब मैं ये बात करता हूँ तो गज़ल का एक शेर और अफसानचा में कुछ मुझे खसूसियात कॉमन या मुश्तरक नज़र आती हैं। गज़ल का एक शेर जिस तरह इसलिए ज़्यादा मशहूर है, या गज़ल हमारी उर्दू शायरी में ज़्यादा मशहूर है कि एक-एक शेर अलग-अलग मफ़हूम का होता है, और 2 मिसरों में कभी-कभी जो ऐसी बात कह दी जाती है जो पूरी एक नज़्म में नहीं कही जा सकती है, तो इसीलिए गज़ल ज़्यादा कामयाब कही जाती है। और एक-एक शेर जो है गज़ल का, हर कोई कोट करता है, चाहे इमाम साहब खुतबा दे रहे हों या कोई आशिक अपनी महबूबा को ख़त लिख रहा हो तो शेर लिखता है गज़ल का। कोई शराबी, मैंने यहाँ देखा है कि शराबी भी अगर शराब के नशे में होता है तो एक शेर कहता है तो गज़ल का। तो ये जो इख्तिसार है, यही जो है गज़ल को दूसरे शेर को दूसरी शायरी के असनाफ से अलग करता है। तो मैं समझता हूँ कि अफसानचे में भी, अब जैसे कहा कि अफसानचे में किसी भी सिर्फ में कई खूबियाँ होती हैं। इसमें कोई ज़रूरी नहीं है कि अगर अगर मैं कहूँ कि अफसानचों की 6-7 खूबियाँ गिनवाऊँ, तो ये कोई ज़रूरी नहीं है कि एक अच्छे अफसानचे में सारी खूबियाँ हों। 4-6 खूबियाँ अगर हैं, 10 खूबियाँ भी अगर मैं गिनवाऊँ, तो अगर उसमें से 2, 3, 4, 5 भी अगर हों, तो अफसानचा है। ठीक उसी तरह जी खसूसियात अलग-अलग हो सकती हैं, लेकिन इस तरह की कोई क़ैद नहीं है कि ये तमाम खसूसियात होंगी तभी अफसानचा अच्छा कहलाएगा, ये ज़रूरी नहीं है। हाँ, ये ज़रूर है कि जितनी खसूसियात हैं, उसमें से ज़्यादा खसूसियात उसमें पाई जाएँ, तो वो अफसानचा मेयारी और बुलंद कहलाएगा। अब सवाल ये है कि अफसानचा क्या है और क्या खूबियाँ होनी चाहिए? जैसा कि नाम से ज़ाहिर है अफसानचा, हम लोग जानते हैं कि चा लगाकर हम किसी को छोटा करते हैं। किताब, अगर पतली सी किताब हो तो किताबचा। ठीक उसी तरह ये जो अफसानचा है, इससे साफ ज़ाहिर है कि छोटे अफसाने को अफसानचा कहते हैं। जैसा कि चा लगाना ज़ाहिर होता है, अफसाना और अफसानचा। तो मैं समझता हूँ कि अफसानचे की सबसे पहली या बुनियादी ख़ासियत तो यही है कि छोटी सी कहानी हो। सिद्दीकी साहब ने हैयत की बात की और दूसरी तरफ अल्फाज किफ़ायत लफ्ज़ी की भी बात की, और ये भी कहा कि कोई इसकी तादाद मुतय्यन नहीं होनी चाहिए। मैं समझता हूँ, पता नहीं, मैं अब ये तो नहीं कहूँगा कि वो हैयत का मतलब सिद्दीकी साहब नहीं समझे, लेकिन मुझे पता नहीं क्यों ये तादाद नज़र आया उनकी बातों में कि जब आप किफ़ायत लफ्ज़ी की बातें करते हैं, यानी जिसे हम आम ज़बान में जिसे किफ़ायत शायरी कहते हैं, तो क्या कम से कम खर्च करने की किफ़ायत शायरी करते हैं। तो किफ़ायत लफ्ज़ी का मतलब भी यही है कि हम कम से कम अल्फाज खर्च करके अपनी कहानी पेश कर दें और क़ारीन या सामीन को मुतासिर करें। तो जब आप किफ़ायत लफ्ज़ी की बात कर रहे हैं, तो फिर आप ये भी कर रहे हैं कि 400-500 अल्फाज के भी अफसानचा हो सकता है। अगर कोई अफसानचा 400-500 अल्फाज का है तो किफ़ायत लफ्ज़ी कहाँ रह गई? किफ़ायत उसी को कहते हैं कम से कम में। तो मैं समझता हूँ कि बुनियादी अफसानचा इसीलिए अफसानचा है, छोटा अफसाना है कि उसमें कम अल्फाज में कोई कहानी पेश की जाती है। तो मैं समझता हूँ कि बुनियादी तौर पर अफसानचे को छोटा, अब सवाल है कि कितना छोटा? तो ज़ाहिर है कि ये तो अफसानचा निगार पर मुनहसर है, दारोमदार है कि वो कितने कम अल्फाज में अपनी बात कहता है और सामीन को या क़ारीन को मुतासिर कर पाता है। लेकिन फिर भी मैं समझता हूँ कि रेहान कौसर साहब, आप खुद 100 अल्फाज की कहानियों का मजमुआ भी शाया कर चुके हैं।
अगर 100 अल्फाज जी में जी कोई अफसानचा लिखा जाए तो मैं समझता हूँ द बेस्ट, इख्तिसार के एतबार से अपने जो है जिसे हेयत कर रहे हैं, मैं समझता हूँ सिद्दीकी साहब, हेयत का मतलब ये होता है वो स्ट्रक्चर, कि वो स्ट्रक्चर कितना बड़ा है। तो वो, लेकिन सबसे ये मुमकिन नहीं है कि गिन गिन के 100 अल्फाज में, मैं समझता हूँ कि 200-250 के, मेरी तरफ से अगर मेरी बात मानी जाए तो मैं समझता हूँ कि 200 से 250 अल्फाज में अगर कोई कहानी समेट ली जाए, प्लॉट समेट लिया जाए, तो मैं समझता हूँ कि अफसानचा है। उसके बाद आगे बढ़ेगी तो फिर तो बात आ जाएगी 400 अगर 500 हो जाए, मैं समझता हूँ कि वो अफसाना हो जाएगा। जहां तक हेयत की बात है, इख्तिसार की बात है। अब रही बात प्लॉट में क्या बात होनी चाहिए, मैं फिर कहता हूं कि मेरी नज़र में दो सबसे बड़ी खूबियां अफसानचे में यही होनी चाहिए, एक कि इख्तिसार, और दूसरा एक पंच लाइन, जो कहानी खत्म हो, जैसा कि मैंने कहा कि अफसानचा वो होता है जिसका असर एक पटाखे की तरह हो, जो फूटता तो है लेकिन आवाज उसकी जो है दूर तक जाती है और देर तक महसूस की जाती है। तो अगर कोई छोटा सा अफसानचा और ऐसी आवाज पैदा करे, ऐसा तासुर दे कि कारी जो है देर तक सोचता रहे, तो ये मैं समझता हूं कि अफसानचे की दूसरी सबसे बड़ी खूबी है। लेकिन और भी खूबियां होनी चाहिए। लेकिन मैंने कई जगह अफसानचे ऐसे पढ़े हैं कि ऐसा लगता है कि शऊरी तौर पर किसी अफसाने को जानबूझकर अल्फाज छांट कर, काट कर, जुमले काट कर छोटा करने की कोशिश की गई उस अफसानचे को, और उसमें देखने में तो छोटा जरूर लगता है, लेकिन पढ़ने से साफ समझ में आ जाता है कि यह अफसानचा नहीं है। मसलन अगर कोई ये बताना शुरू करता है कि भाई एक किसी किरदार के बचपन का वाकया बताता है अफसाना निगार, फिर उसको जवान भी दिखाता है, फिर उसकी शादी भी करा देता है अफसानचा निगार, फिर उसके बच्चे होते हैं, फिर एक कहानी पर, तो इतनी सारी बातें अफसानचे में बयान करने के लायक नहीं होती। अफसानचा इसका नाम नहीं है। अफसानचा ऐसा होता है, एक या दो वाकयात की रोशनी में बात मुकम्मल हो जानी चाहिए। तभी अगर आप एक या दो वाकयात की रोशनी में किसी प्लॉट को पेश करना नहीं चाह पा रहे हैं, तो मैं समझता हूं कि आपको अफसानचा नहीं, अफसाना लिखना चाहिए। इसके लिए जबरदस्ती अफसानचा निगार बनकर अफसानचा निगारों की फहरिस्त में नाम डलवाने के लिए बराह करम अफसानचा न लिखें। लेकिन ये जरूर है कि कई खूबियां होनी चाहिए। अगर इख्तिसार भी हो और पंच लाइन भी हो, तो मैं समझता हूं कि इससे बड़ी खूबी अफसानचे की नहीं हो सकती है। लेकिन जैसा कहा कि वो, लेकिन वो पंच लाइन क्या है? पंच लाइन ये नहीं कि कोई बिल्कुल हथौड़े की तरह या घूसे की तरह हमारे पड़े। जैसा कि कहा कि कोई जी नया मोड़, जहां कहानी अफसानचा खत्म होता है होने को होता है, और वो नया मोड़ अफसानचा निगार नहीं बयान करता है, बल्कि पढ़ने वाला कारी या सुनने वाला सामे जो है, जो लोग सामे जो होता है, जो कारी जो होता है, वो वहां से सोचना शुरू कर दे, और वो वहां से अपने जहन में एक तस्वीर बनाना शुरू कर दे कि इसके बाद क्या हुआ होगा। तो मैं समझता हूं कि अफसानचा एक मुकम्मल कहानी होते हुए भी कहीं ना कहीं अधूरी कहानी लगे, जहां से कहानी को मुकम्मल करने के लिए सामे या कारी जो है वो सोचना शुरू कर दे। ये जो आप ये कहेंगे कि भाई बात जरा पेचीदा हो जा रही है, तो मैं ये कहूंगा कि कोई सिर्फ, अगर आप किसी सिर्फ के साथ इंसाफ करना चाहते हैं, अच्छी तख्लीक करना चाहते हैं, तो मुश्किल तो करनी पड़ती है। आप कलम उठाया, चंद लफ्जों में कोई बात कह दी, तो ये मैं समझता हूँ कि अफसानचा नहीं है। प्लॉट में कोई खास बात होनी चाहिए। पहले आपको चुनना पड़ेगा कि अफसानचे जो आप लिखना चाह रहे हैं वो अफसानचे का प्लॉट है या अफसाने का प्लॉट है। इसमें पहले आपको तफरीक करनी पड़ेगी, उसके बाद आपको लिखना पड़ेगा। तो किफ़ायत लफ्जी का मैं भी, इसकी भी दलालत मैं भी करता हूँ, किफ़ायत लफ्जी होनी चाहिए, और इस तरह होनी चाहिए कि आप 200 से 250 के अल्फाज के अंदर अपना प्लॉट कहानी की शक्ल में पेश कर लें, तो ये अफसानचा है। और अगर आप कहानी ऐसी जगह पर खत्म हो जहां पर कारी चौंके, या जहां से कारी या सामने सोचना शुरू कर दे, तो उसी को आप पंच लाइन कह सकते हैं या कोई और नाम दे लें। लेकिन ये होती कहीं ना कहीं मुतासिर जरूर कौन है, बस कहानी शुरू हुई, आप खुद लगे कि हाँ यहाँ आकर कहानी खत्म हो जाएगी, या कारी अगर समझ ले कि कहानी खत्म हो जाएगी, तो मैं समझता हूँ कि अफसानचे की कमजोरी है। अफसानचा मैं समझता हूँ कि अचानक खत्म हो जाना चाहिए। एक मेरे नजर में यह खूबी है कि अफसानचे को जी अचानक खत्म होना चाहिए, जहां पर कारी पहले से सोच नहीं पाए कि कहां खत्म होगा। और ठीक ऐसे ही जब अफसानचे का अख्ताम होगा, तो आप जहां पर अफसानचा खत्म होगा, वो वहां का पंच लाइन भी हो सकता है, वो अफसानचे का टर्निंग पॉइंट भी हो सकता है, वो अफसानचे को अधूरापन भी हो सकता है जहां से कारी उसको पूरा करे। लेकिन अफसानचा अचानक खत्म होना चाहिए। तो ये मैं समझता हूँ कि अफसानचे की खूबी है। इख्तिसार तो है ही, लेकिन कोई खास बात जरूर होनी चाहिए। जी और मैं समझता हूँ कि ये बात गर्चे रेहान कौसर साहब ने सवाल किया गालबन इसलिए कि नाजरीन या सामईन इससे इस्तेफादा कर सकें,
ورنہ ریحان کوثر صاحب تو اس میدان کے جو ہے وہ ماہر کھلاڑی ہیں، انہوں نے بہت اچھے افسانچے اردو ادب کو دیے ہیں. آنے والا وقت طے خود کرے گا کہ ریحان کوثر جو ہے بڑے اچھے افسانچہ نگار ہیں اور انشاءاللہ آگے جا کر ثابت ہوں گے. لیکن میں اپنی بات ختم کرنے سے پہلے یہ ضرور کہوں گا کہ اس پر میری شدید خواہش ہے کہ اس پر افسانچہ نگاروں کو لے کر ایک گفتگو ضرور ہو، اور آن لائن ہی گفتگو ہو، تاکہ ہم لوگ ایک دوسرے کو دیکھ سکیں، سن سکیں، سمجھ سکیں، اور ضرورت پڑنے پر ایک دوسرے کی اگر باتوں سے یا کسی نقطے سے اختلاف ہے تو ہم معقول کا اختلاف کر سکیں، اپنے دلائل کی روشنی میں اپنی بات رکھ سکیں، تاکہ ہو سکتا ہے کہ تاکہ جو سننے والے لوگ ہیں، دیکھنے والے لوگ ہیں، وہ بھی اپنی رائے قائم کر سکیں، اور جو لوگ حصہ لیتے رہیں گے مباحثے میں وہ لوگ خود بھی فیصلہ کر سکیں ہم نے جو بات کہی کیسی کہی، ہم نے جو بات سنی وہ کیسی سنی. میں سمجھتا ہوں کہ افسانچہ نویسی میں، افسانچہ لکھنے میں یہ ایک بڑا اہم قدم ہوگا. جی بہت شکریہ. میں محمد علی صدیقی صاحب سے کہنا ہی چاہتا تھا، اگر وہ آپ کو جوڑنا چاہتے ہیں تو برائے مہربانی. جوڑنا یہ چاہتا ہوں کہ کمال صاحب کی باتیں سن کر ایسا لگا کہ افسانچے کا جو کنسپٹ ہے اس میں اختلاف بہت کم ہے اور اتفاق زیادہ ہے. کمال صاحب نے جتنی باتیں کہیں بالکل اس میں بہت ساری باتوں سے اتفاق ہے، مجھے بھی اتفاق ہے. اب میں نے اتنے تفصیل سے نہیں کہا، یہ کمال صاحب بہت اچھے اوریٹر ہیں، ایکسٹرا بولنے کے عادی ہیں، اس لیے انہوں نے اس طرح اتنی باتیں کہہ دی. میرے دل کے اندر کچھ باتیں رہ گئی، میں کچھ کہہ پایا، کچھ نہیں کہہ پایا. تو یہاں کہنا یہ ہے کہ بہت سی جگہ اتفاق ہے، اتفاق بہت زیادہ ہے، اختلاف کہیں تھوڑا سا کہیں ذرا سا ہے. اور اسی لیے تو آپ میرے پسندیدہ افسانچہ نگاروں میں سے ہیں. بس آپ کی کتاب آنے کی دیر ہے. اس میں ایک واقعہ یاد آ رہا ہے کہ میرا ایک افسانچہ تھا جہاد. اس کو جب پرویز بلگامی صاحب نے پڑھا تو کہا کہ اچھا ہے لیکن ذرا سا اور مختصر ہونا چاہیے تھا. اب میں سوچے پڑ گیا کہ یہ 8 لائن افسانچہ ہے اور وہ لائنیں بھی چھوٹی چھوٹی ہیں. 8 لائن کے افسانچے میں کہہ رہے ہیں کہ اچھا ہے مگر کچھ اور مختصر، کچھ اور اختصار ہونا چاہیے تھا، کچھ اور کفایت ہونی چاہیے تھی. اس وقت مجھے سمجھ میں نہیں آیا کہ کیا اور کیا ہو سکتا ہے بھائی، 8 لائن کا افسانچہ، اس میں اور ہم کیا اختصار کریں. لیکن میں نے جو آپ کو وہ واقعہ بتایا، انور مرزا صاحب کی ایک اصلاح نے میرا ایک دروازہ کھول دیا. اس کے بعد جب میں نے اپنے افسانچوں کو اس نظر سے دیکھنا شروع کیا اور جہاد میرے سامنے آیا تو مجھے صاف نظر آیا کہ 2 لائنیں غیر ضروری ہے، یہ نہیں ہونی چاہیے. اور میں نے بڑے اطمینان سے ان 2 لائنوں کو ہٹایا اور اب مجھے وہ اپنا افسانچہ پسند ہے. تو کہنا میں یہ چاہ رہا ہوں، میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں، 8-70 کا افسانچہ بھی وہ کفایت لفظی سے آری ہو سکتا ہے. ہاں کمال صاحب کچھ کہہ رہے تھے. میں یہ کہہ رہا تھا کہ جب صدیقی صاحب اس طرح کی باتیں کرتے ہیں تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے. اس لیے اچھا لگتا ہے کہ صدیقی صاحب، جیسے میں نے ایک نجی گفتگو میں بھی کہا تھا کہ آپ بہت اچھے لرنر ہیں. صدیقی صاحب ابھی تک جو ہے اتنے سارے افسانچے لکھنے کے بعد اور اچھے افسانچے لکھنے کے بعد، اور آپ کی کتاب ریحان صاحب، آپ کی کتاب میں ان کے غالباً 40 افسانچے شامل ہیں جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے. تو 1001 افسانچوں کی کتاب میں اگر 40 افسانچے شامل ہو رہے ہیں، اس کا مطلب کہ بہت اچھا لکھتے ہیں صدیقی صاحب. تو اس کے باوجود بھی اگر صدیقی صاحب دوسروں کی بات سن کر اپنے افسانچوں پر غور کرتے ہیں، کم و بیش کرتے ہیں، دوسروں کے مشورے مانتے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ اسی لیے صدیقی صاحب کے افسانچے بڑے اچھے ہوتے ہیں، کیونکہ وہ ابھی تک سیکھ رہے ہیں. حالانکہ آج کل تو بھائی کسی کو اگر کچھ بولا جائے، کسی کو اگر ٹوک دیا جائے تو بس وہ سمجھ لیجئے کہ دشمنی اور عداوت مولنے کے برابر ہو جاتا ہے اور گھمنڈی کہلانے کی بات آ جاتی ہے. لیکن صدیقی صاحب کی طرح اگر تمام افسانچہ نگار سوچنا شروع کر دیں، چاہے وہ احمد کمال ہاشمی ہوں، ریحان کوثر ہوں، انور مرزا ہوں، یا ایون رونق جمال صاحب جو سینئر لوگ ہوں، اگر سب لوگ ایک دوسرے کی بات غور کرنا شروع کر دیں اور وہاں سے سیکھنے کا سلسلہ ختم نہ کریں تو میں سمجھتا ہوں کہ افسانچہ اچھا سے اچھا لکھا جا سکتا ہے. صدیقی صاحب یہی کر رہے ہیں، میں انہیں مبارکباد پیش کرتا ہوں. شکریہ. تو میں کہہ یہ رہا تھا کہ 8-70 کا افسانچہ بھی کفایت لفظی سے آری ہو سکتا ہے. کمال صاحب کی تمام باتوں سے اتفاق ہے، لیکن بس ذرا سا یہی ایک یہ ہے کہ کفایت لفظی
کا مطلب یہ نہیں کہ ہم 200 الفاظ میں ہیں تو وہ کفایت ہے. 200 الفاظ کے افسانچے میں بھی کفایت لفظی کا فقدان ہو سکتا ہے. اور جیسا کہ ہم نے بتایا کہ وہ جہاد میں صرف 8 لائن، چھوٹی چھوٹی 8 لائنوں کا افسانچہ تھا. پرویز بلگرانی صاحب نے کہا کہ یہ اچھا ہے، لیکن صدیقی صاحب دیکھیے اصل میں ٹھیک ہے، میں نے کہا نا کہ فلم میں آ گیا کفایت شاعری کو اگر لے لی جائے زندگی میں، تو کفایت شاعری کے لیے یہ کوئی تعریف نہیں ہے کہ آپ اتنے روپے اگر مہینے میں بچا لیں گے تبھی کفایت شاعری ہے. یہ تو آپ کے اوپر دار و مدار ہے کہ آپ کتنا خرچ کرتے ہیں اور کتنا بچاتے ہیں. آپ اپنی تمام آسائشیں پوری بچاتے ہیں، یہ کفایت شاعری ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ افسانچہ لکھ رہے ہیں، کسی پلاٹ کو ظاہر کر رہے ہیں، لیکن لفظی ہے. اب وہ کفایت لفظی میں بھی تائید کروں گا کہ اگر 10 سطور کی کہانی ہے اس میں بھی اگر کہیں لگے کہ نہیں یہ جملہ زیادہ ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ زیادہ ہے، اس کو ایک جملہ کم کر لینا چاہیے. اگر 200 کی بھی الفاظ کی کہانی ہے اور کہیں بھی اتنا کمپیکٹ ہے پلاٹ کے اعتبار سے، تو میں سمجھتا ہوں کہ 200 الفاظ بھی جو ہے وہ کفایت لفظی مثال ہے. یہ تو پلاٹ پر، کہانی نگار پر، افسانچہ نگار پر منحصر کرے گا کہ وہ کیسے لکھ رہا ہے یا کیا لکھ رہا ہے. ایک جملہ پر غور کرے کہ کوئی جملہ غیر ضروری تو نہیں ہے. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ اختلاف بہت کم ہے، اور ہو سکتا ہے کہ اسی طرح گفتگو ہو تو جو ذرا تھوڑا سا اختلاف ہے وہ بھی دھیرے دھیرے ختم ہو جائے. اب میں ریحان کوثر صاحب سے کہتا ہوں کہ سانچے کے میدان کے ماہر آپ کی نہیں میں دراصل آپ دونوں کے یہاں موجودگی کا فائدہ اٹھا رہا تھا، اور مجھے آپ دونوں کی مطلب بزم میں، گلشن افسانچہ میں یا افسانہ نگار میں، اور ہم تو باتیں کرتے رہتے ہیں، لیکن چونکہ ابھی لائیو چل رہا ہے اور ماشاءاللہ کافی لوگ جو ہے اس کو دیکھ رہے ہیں، تو اس لیے میں یہ چاہ رہا تھا کہ وقت کا جو ہے اس کا فائدہ اٹھایا جائے. اور شمیم جہانگیری صاحب جو ہے وہ ہمارے ساتھ جڑے ہوئے، انہوں نے کمنٹ کیا ہے اور بہت اہم اور خاص موضوع پہ گفتگو چل رہی ہے، یہ ان کے تاثرات آئے ہیں. تو بہرحال میں تو یہ آپ کو بتا دوں کہ یہ اس طریقے کے جو موضوع پر جو ہے وہ انشاءاللہ ہم پروگرام لیں گے، ہم مل کر لیں گے. اور یہ دراصل علیم اسماعیل صاحب کی کتاب جو آئی ہے تو اس کے بعد سے یہ اچھی ایک بحث شروع ہوئی ہے. تو آپ ہے اور احمد کمال ہاشمی صاحب ہے اور انور مرزا صاحب ہے، رونق جمال صاحب ہے، قیوم اثر صاحب ہے، اسی طریقے سے طاہر انجم صدیقی صاحب ہے، ہمارے شہروز خاور صاحب ہے، ہمارے ریاض توحیدی صاحب ہے. اس طریقے سے ہمارے اور بھی سینئر جو ہمارے جو افسانچہ نگار ہے، ہم ان کے ساتھ بیٹھ کر یہ پروگرام ہم کریں گے، کیونکہ اس سے جو ہے ہمارے نئے لکھنے والوں کو بہت فائدہ ہوگا. اب جہاں تک احمد کمال ہاشمی صاحب کا بات ہے تو میں بتا دوں کہ میں ان کے شعر، ایسے کچھ شعر میں نے پڑھا ہے کہ جس کو بہترین افسانچہ بنایا جا سکتا ہے. بنائیے. تو مطلب ایک شعر میں ایسی بات کہی دی ہے، بلکہ مصرع میں تو احمد کمال ہاشمی صاحب کے ایسے کئی مصرے میں پڑھ چکا ہوں کہ جس کو باقاعدہ افسانچہ بنایا جا سکتا ہے. تو میں آپ دونوں میں جو اختلاف ہے میں اس سے اتفاق کرتا ہوں. اصل میں میرا جو یہ کہنا ہے، ہاں آپ دونوں جو ہے اس کے اختلاف میں بھی جو ہے وہ میرے لیے اتفاق کی بات ہے. وہ تو ہم لوگوں کے اندر کمال صاحب کے ساتھ ایک انڈرسٹینڈنگ ہے، انکمیٹڈ انڈرسٹینڈنگ ہے کہ ہم لوگ اختلاف میں اتفاق رکھتے ہیں. آپ کا جو خیال ہو، اگر ہم متفق ہیں تو اچھی بات، نہیں ہے تو کوئی بات نہیں. ہمارا کوئی خیال ہے، آپ متفق ہیں تو اچھی بات نہیں، متفق ہے تو کوئی بات نہیں. ہم لوگ اختلاف میں بھی اتفاق رکھتے ہیں. جی اور جہاں تک صدیقی صاحب کے، محمد علی صدیقی صاحب کی بات ہے، تو کرکٹ کے زبان میں اگر کہا جائے تو ابھی موجودہ جو افسانچہ نگار ہے ان میں ان کا سب سے اچھا اسٹرائک ریٹ بھی ہے اور سب سے زیادہ جو ایوریج بھی ہے. تو میں دونوں محمد علی صدیقی صاحب کے لیے دونوں کو، مطلب ان کا اسٹرائک ریٹ بھی اچھا ہے اور ایوریج بھی اچھا ہے. مجھے کچھ یاد نہیں آتا کہ ان کا کوئی افسانچہ مجھے خراب لگا ہو، یعنی کہ سب جو ہے افسانچے، ہاں مطلب یہ کم لکھتے ہیں
जबकि वो एक हिसाब से देखा जाए तो आप जैसा किताब मेरे हिसाब से तो आ जाना चाहिए मोहम्मद अली सिद्दीकी साहब की। मैं सिद्दीकी लगा साहब हुआ का मैंने पहले रेहान साहब, जी जी मैं पुश कर रहा हूँ इनको, बहुत जी दिन से जी पुश कर रहा हूँ। नहीं, वो आपको थोड़ा ज्यादा पुश करना पड़ेगा, क्योंकि अब बहुत जरूरी है कि इनका मजमुआ जो है सामने आए, आ जाना चाहिए क्योंकि मैं बहुत बेहतरीन अफसाने, ये जो 6-7 महीने में जो है ना सिद्दीकी साहब ने बेहतरीन अफसाने पेश किए हैं। मैंने सिद्दीकी साहब का पहला खुला गोश्त पढ़ा था जी। और उसी के साथ में 2 अफसानचे और जो शुरू में अल्फ लैला में जो है वो शामिल है, वो तीनों मास्टरपीस है, जबकि वो शुरू की बात है। जी, और उसके बाद से तो फिर सिलसिला ही शुरू है मोहम्मद अली सिद्दीकी साहब की, मतलब सेंचुरी मारने का जो है, अगर क्रिकेट की जबान में बात की जाए तो। बहरहाल बहुत आप लोगों से मैं मतलब बहुत अच्छा लगा मुझे। ये दूसरा हिस्सा भी जो है इस शाम अफसानचा का मेरे ख्याल से कामयाब है। तनकीदी नुक्ते नजरी से फन पे इससे अच्छी और इससे ज्यादा अफसानचों को मेरे ख्याल से ऑनलाइन क्रेडिट गोस टू यू। नहीं, ये आप समझिए मेरी बात अहमद कमाल आखवी साहब, आपने अफसानचे की बुनियाद आपने रखी, मोहम्मद अली सिद्दीकी साहब भी मौजूद थे, मैं भी था। अब ये तनकीदी नुक्ते नजरिए से जो हमने ये आज बुनियाद रख दी है हम तीनों ने, इंशाल्लाह इसको आगे बढ़ाएंगे और आगे इस तरीके की मौजू पे हम मतलब ऑफलाइन अनवर साहब के साथ ये प्लान करते हैं और इंशाल्लाह इस शाम अफसानचा के साथ में फन पे भी बात होनी चाहिए। तो इंशाल्लाह हम आप लोगों के साथ और बाकी नए हमारे जो बाकी साथी हैं उनके साथ इंशाल्लाह अगले इस तनकीदी और फन पे बात करने के लिए हम इंशाल्लाह हाजिर होंगे। तो आप दोनों का बहुत शुक्रिया, 2 दफे शुक्रिया, एक तो प्रोग्राम के पहले हिस्से के लिए और दूसरे हिस्से के लिए दोबारा मोहम्मद अली सिद्दीकी साहब की निजामत, माशाल्लाह आपके लिए आपका जितना शुक्रिया अदा किया जाए वो कम है। उसी तरीके से अहमद कमाल मिर्जा साहब ने और आपने जब ये जिम्मेदारी दे दी तो मैं सोचने लगा कि इसकी निजामत अफसानचों की महफिल है और ऑनलाइन महफिल है, तो इसकी निजामत कैसी होनी चाहिए। इसका जवाब मेरे दिमाग में आया कि इसकी निजामत भी अफसानचों जैसी ही होनी चाहिए। दोपहर के वक्त कमाल साहब से बात हो रही थी, इन्होंने पूछा कि भैया आपने क्या सोचा है, किस तरह आप निजामत करेंगे। हमने कहा कि बस जैसे अफसानचा होता है निजामत भी उसी तरह होगी, तो निजामत भी अफसानचा नुमा ही, यानी किफायती लफ्जी के साथ किफायती लफ्जी के साथ। जी जी। तो आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया और आप लोग ने अपनी बातें रखी, जबकि बरजस्ता इस सवाल पूछा गया उसके बावजूद मेरा दावा है कि बहुत ज्यादा तैयारी के बाद भी मैं अगर 2 लोगों को पकड़ के लाता प्रोग्राम में तो इससे अच्छी गुफ्तगू नहीं हो पाती। मैं अपनी बहुत जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ। तो ये आप दोनों ने जो अपने अफसानचों के ताल्लुक से नजरिया पेश किया, मैं उसके लिए और इस प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में शिरकत के लिए मैं आप दोनों का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ और इंशाल्लाह हम इसी तनकीदी नुक्ते नजरी से अगले किसी सिलसिले में फिर से हाजिर होंगे। तो आप तमाम को का बहुत बहुत शुक्रिया। आदाब। अल्लाह।